सूरह अलग की आयत नंबर 3 में अल्लाह पाक फरमाते हैं, इक़रा व रब्बुकल अकरम, पढ़िए अपने रब के नाम से जो कि बहुत करीम है। इस आयत मुबारका के ज़िमन में मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि एक मरतबा इक़रा लाने के बाद दूसरी मरतबा जो इक़रा लाया गया है, इसके बारे में बहुत ज़्यादा अक़वाल मिलते हैं। और फिर इक़रा के साथ ही जो है वो अकरम का लफ्ज़ भी लाया गया है। दोनों लफ्ज़ों में ज़ाहिरी मुनासबत भी लगती है, इक़रा और अकरम, कि आप कुरान पढ़िए और कुरान पढ़ते हुए जो तकलीफ़ात, जो मुश्किलात, जो परेशानियाँ भी आएँगी, वो रब बहुत करीम है, वो उनको आसान कर देगा। गोया कि एक मरतबा इक़रा के बाद दूसरी मरतबा इक़रा जो कहा जा रहा है, ये पढ़ने वाले का हौसला बढ़ाया जा रहा है कि इसमें अल्लाह पाक का ख़ास ताउन तुम्हारे साथ होगा और इसका पढ़ना तुम्हारे लिए आसान कर दिया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। फिर बाज़ अहले इल्म ने ये फ़रमाया कि पहले इक़रा से मुराद ये है कि बातिन का इल्म हासिल करो और दूसरे इक़रा से ये कहा गया कि ज़ाहिर का इल्म हासिल करो। तो गोया कि दोनों इक़राओं में जो है ज़ाहिर बातिन के उलूम की अहमियत को बयान किया गया है। फिर एक कौल ये मिलता है कि पढ़ो, नमाज के अंदर भी इस किताब को पढ़ो, नमाज से बाहर भी इस किताब को पढ़ो। और फिर एक ही लफ्ज़ यानी कि पढ़ो पढ़ो, 2 मरतबा तकरार जो पाई जा रही है कि इल्म जो है वो तकरार से मज़बूत होता है। जिस इंसान को भी अपने इल्म में वसअत चाहिए, वो उसको बार बार पढ़ेगा, अल्लाह उस इल्म को वसी कर देंगे। तो गोया कि एक मरतबा नहीं पढ़ना है, इस किताब को बार बार पढ़ते रहना है। फिर इक़रा का एक माना ये भी बयान किया गया है कि इक़रा पढ़ो, यानी कि कुरान जो है वो सुनाई जाने वाली किताब है, पढ़े जाने वाली किताब है। हम बाकी सब किताबों को देखते हैं और बिलख़सूस जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की हम तौरात को देखते हैं तो वो तख्तियों की सूरत में थी, उस किताब को सुनाया नहीं गया। मगर कुरान जो है वो नबी अलैहिस्सलाम को भी सुनाया गया है और जिब्राइल अमीन को भी सुनाया गया है। और फिर इक़रा पहली आयत मुबारका भी यही आ रही है कि पढ़ो, लिखने का ज़िक्र नहीं हो रहा, पढ़ने का ज़िक्र हो रहा है कि कुरान सुनाया जाए। और लिखी हुई चीज़ की तासीर से ज़्यादा सुनाई हुई चीज़ की तासीर ज़्यादा होती है, इसलिए कहा जा रहा है कि इस किताब को सुनाया जाए। फिर आयत मुबारका में जो है वो अकरम का लफ्ज़ लाया गया है। ये लुग़वी लिहाज से अफ़ल के वज़न के ऊपर है, मुबालगे का सीगा है। अरब लोग जब किसी को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और इकराम देना चाहते थे तो उसको करीम बुलाया करते थे। अब मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं कि जो हस्ती करीम होगी, ऐसा नहीं हो सकता कि वो ज़ाहिर से करीम और बातिन से करीम ना हो। लेकिन इस लफ्ज़ की खूबसूरती ये है कि वो ज़ात जो ख़ुद बहुत इज़्ज़तों वाली है, वो सिर्फ़ इज़्ज़तों वाली ख़ुद नहीं है, बल्कि वो इज़्ज़तें तक़सीम करने वाली ज़ात है। लेकिन उससे भी ज़्यादा गहरी बात यह है कि इस लफ्ज़ को जो है वो इक़रा के साथ लाया गया है। तो गोया कि इल्म का और इकराम का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ है कि जो इस इल्म के साथ जुड़ेगा, कुरान के इल्म के साथ जुड़ेगा, तो वो उस करीम से बहुत इज़्ज़तें पाएगा और जिसकी इज़्ज़त दुनिया में भी होगी और आखिरत में भी होगी। जैसे हदीस पाक का मफ़हूम बयान किया जाता है कि मोहब्बत का आगाज़ पहले अल्लाह पाक की तरफ से होता है। जब अल्लाह पाक किसी बंदे से मोहब्बत कर चुकते हैं तो फिर जिब्राइल अमीन से उस मोहब्बत का इज़हार फरमाते हैं और जब जिब्राइल अमीन से इज़हार फरमाते हैं तो फिर जिब्राइल अमीन आसमानी दुनिया पे आके तमाम फ़रिश्तों को ये कहते हैं कि ये बंदा अब अल्लाह पाक का महबूब बन चुका है, तुम भी इससे मोहब्बत करो। और फिर आप आके ज़मीनी आसमान के ऊपर ये ऐलान करते हैं कुल मखलूक को मुखातिब करके कि अल्लाह इस बंदे से मोहब्बत करते हैं, तुम भी करो। तो कुल मखलूक के दिल में जो है उस इंसान की मोहब्बत डाल दी जाती है। और ये कब होता है कि जब अल्लाह पाक की तरफ से कोई इंसान महबूब बन जाता है। और यहाँ पे पहली आयत मुबारका में क्या कहा जा रहा है कि इक़रा व रब्बुकल अकरम, कि तुम इस इल्म को हासिल करो तो वो इज़्ज़तों वाला रब जो है वो तुम्हें भी इज़्ज़तें देगा। और इसकी बेशबहा मिसालें हमें दुनिया में नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात आली से लेके सहाबा किराम तक और उसके बाद ताबीन से लेके आज तक आने वाली उम्मत तक हमें नज़र आता है कि जो भी इस इल्म के साथ जुड़ा है, अल्लाह ने उसको दुनिया में भी नवाजा है और आखिरत में भी नवाजेंगे इंशाअल्लाह ताला। फिर अगली आयत मुबारका में अल्लाह पाक फरमाते हैं, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वो ज़ात के जिसने इंसान को कलम के ज़रिए इल्म सिखाया। और आयत नंबर 5 में फरमाते हैं कि अल्लमल इंसान मा लम यअलम, और इंसान को वो सिखाया कि जो कि इंसान नहीं जानता था। इस आयत मुबारका में इल्म हासिल करने के दो ज़राए बताए जा रहे हैं कि या तो इल्म सुन के हासिल किया जाता है या फिर इल्म जो है वो लिख कर हासिल किया जाता है। आयत मुबारका में लफ्ज़ कलम इस्तेमाल हुआ है। कलम का मतलब होता है तराशना और इसका मतलब काटना भी होता है। तो जब हम देखते हैं कि हम लकड़ी का जो कलम होता है उसको जब बनाया जाता है तो पहले उसे काटा जाता है, फिर उसके बाद जो है तराश के उसकी नोक को बनाया जाता है। यही वजह थी कि ये लफ्ज़ जो है फिर सर काटने के लिए भी इस्तेमाल हुआ। जैसे कि हम कहते हैं कि इसका सर कलम कर दो, यानी कि ऊपर का हिस्सा इसका काट दो, जैसे कि कलम का ऊपर का हिस्सा काट दिया जाता है।
اور جو لکھنے کا عمل ہے یہ کس قدر قدیم ہے۔ نبی علیہ السلام یہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے ازل میں جب مخلوق کو پیدا کیا تو اپنی کتاب جو کہ عرش میں ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، اس میں یہ کلمہ لکھا ہوا تھا کہ میری رحمت میرے غضب پر غالب رہے گی۔ یعنی کہ لکھنے کا عمل تو پہلے آسمان بالا سے شروع ہوا ہے۔ پھر نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ پاک نے قلم کو پیدا کیا اور اس کو حکم دیا کہ لکھیں، تو اس نے وہ تمام چیزیں جو قیامت تک ہونے والی ہیں وہ سب لکھ دیں، اور یہ کتاب اللہ تعالیٰ کے پاس عرش میں موجود ہے۔ تو گویا کہ لکھنے کا عمل پہلے آسمان سے شروع ہوا ہے، پھر اس کے بعد یہ زمین پر آیا ہے۔ اس لیے قلم کی جو ہے وہ 3 قسمیں بیان کی جاتی ہیں۔ سب سے پہلا قلم وہ ہے جس کو اللہ پاک نے اپنے ہاتھ سے پیدا کیا ہے اور تقدیر کائنات لکھنے کا اس کو حکم دیا گیا۔ اور پھر فرماتے ہیں دوسرا قلم جو کہ فرشتوں کے ہاتھ میں ہے، جس سے وہ تمام انسانی اعمال کو اور آنے والے واقعات کو جو ہے وہ لکھتے رہتے ہیں۔ اور تیسرا قلم جو ہے وہ انسانی قلم ہے جو کہ انسانوں کے ہاتھ میں علم کے لیے ہوتا ہے۔ لہٰذا ان احادیث مبارکہ سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے اپنے دست مبارک سے 4 چیزوں کو خود تخلیق فرمایا ہے۔ اس میں قلم، عرش، جنت عدن اور آدم علیہ السلام ہے۔ باقی کل کائنات کو اللہ پاک نے جو ہے وہ کن کہہ کے بنایا ہے۔ محدثین کرام یہ فرماتے ہیں ان چاروں چیزوں کو آپس میں موازنہ کیا جائے کہ کہاں اللہ پاک کا عرش اور کہاں وہ خوبصورت جنت اور آدم علیہ السلام جیسے نبی کی تخلیق، اور ان 3 عظیم الشان چیزوں کے ساتھ جو ہے ایک قلم کا تذکرہ کیا جا رہا ہے کہ لکھنے کے لیے جو چیز استعمال ہوتی ہے، جو آپ کے اور میرے ہاتھوں میں ہوتی ہے، اس کو اللہ پاک نے خود تخلیق فرمایا۔ اسی سے اس کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ علم کی اور لکھے ہوئے علم کی اللہ پاک کے ہاں کیا حیثیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اپنے اکابرین کو دیکھتے ہیں کہ وہ اس قلم کا بہت احترام کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ اگر قلم زمین پہ گرا پڑا ہوتا تھا تو وہ اس کو بھی اٹھا لیا کرتے تھے کہ اس چیز کی تو اللہ پاک نے قسم کھائی ہے۔ 29ویں پارے میں آتا ہے نون والقلم وما یسطرون، یہ قسم ہے نون کی اور قلم کی اور جو کچھ یہ لکھتا ہے۔ اس لیے ہم اپنے مدارس میں بھی دیکھتے ہیں کہ اس بات کا بہت اہتمام کیا جاتا ہے کہ پین کو زمین پہ نہیں گرایا جاتا، ایون کہ وہ پین جو کہ لکھ لکھ کے خالی ہو جاتے ہیں ان کو بھی حفاظت کے ساتھ رکھا جاتا ہے کہ ان قلموں سے جو ہے اللہ کا نام لکھا گیا ہے، نبی علیہ السلام کی احادیث مبارکہ لکھی گئی ہیں، یا یہ اتنی عزت والی چیز ہے کہ جس کو اللہ پاک نے خود تخلیق فرمایا ہے۔ اس لیے بعض اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ یا تو سب سے پہلے لکھنے کا علم جو ہے یا آدم علیہ السلام کو سکھایا گیا ہے، یا پھر ادریس علیہ السلام کے بارے میں بھی ہمیں قول ملتا ہے۔ اور بعض اہل علم نے تو یہ فرمایا کہ جو شخص بھی کتابت کرتا ہے وہ گویا کہ اللہ پاک کی طرف سے ہی لکھ رہا ہوتا ہے، یہ تعلیم من جانب اللہ کہلاتا ہے۔ اس لیے ہم نبی علیہ السلام کی سیرت میں بھی یہ دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے جہاں قرآن سنایا ہے وہاں پہ آپ علیہ السلام نے قرآن لکھوایا بھی ہے، اور کاتب وحی جو ہیں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کا بالخصوص نام آتا ہے۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام اگرچہ خود نہیں لکھ سکتے تھے، لیکن آپ نے ہر دستاویز جو ہے وہ صحابہ کرام سے لکھوائی ہے، عہد لکھوایا ہے، یہاں تک کہ آپ نے دعوت کے خطوط جو ہیں وہ دوسرے حکمرانوں کی طرف بطور صحابہ سے لکھوا کے بھیجے ہیں۔ تو گویا کہ لکھنے کا عمل جو ہے یہ اپنی جگہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ اس لیے اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ قلم اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اگر یہ نہ ہوتا تو نہ کوئی دین کا علم قائم رہتا اور نہ ہی کوئی دنیا کا علم قائم رہتا۔ حضرت علی فرمایا کرتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو ان چیزوں کا علم دیا ہے جن کو وہ نہیں جانتے، ورنہ تو انسان ہمیشہ اندھیروں میں رہتا، کبھی نور کی طرف نہ آ سکتا۔ اور علم کتابت کی ترغیب اللہ پاک کی طرف سے ہمیں ملتی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام اور احسان ہے کہ جتنا علم بھی ہم تک پہنچا ہے یا قیامت تک پہنچتا رہے گا، چاہے وہ دین یا دنیا کا ہے، وہ اسی قلم کے ذریعے پہنچا ہے۔ اس لیے ہم اکابرین کو دیکھتے ہیں کہ وہ خط و کتابت کا بہت اہتمام کیا کرتے تھے، بلکہ کبھی یہ دستور بھی ہوا کرتا تھا کہ بچیاں خود اپنے ہاتھ سے قرآن پاک کو لکھا کرتی تھیں اور اپنی شادی تک اس کو مکمل کر لیا کرتی تھیں۔ پھر جب ان کی شادی ہوتی تھی تو اسی قرآن پاک کو جو ہے وہ کتابی شکل میں اور غلاف میں لپیٹ کے اس بچی کے لیے بطور جہیز جو ہے وہ ساتھ بھیجا جاتا تھا۔ تو وہ کتنا روحانی عمل تھا کہ بچیاں خود اپنا قرآن لے کے اپنے ساتھ جایا کرتی تھیں۔
لیکن یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے، کیا علم کے لیے سب سے بہترین ذریعہ قلم ہے تو کیا کوئی اور ذریعہ معتبر نہیں ہے؟ تو علم الانسان ما لم یعلم میں اس کا جواب دیا گیا کہ اللہ پاک نے انسان کو وہ بہت سب کچھ بھی سکھایا جو وہ نہیں جانتا تھا۔ تو اس طرح سے وہ باقی تمام ذرائع جو کہ علم کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اس میں ان کے حلال جائز ہونے کا بھی اشارہ مل جاتا ہے۔ جیسے کہ فرمایا گیا کہ سب سے بڑی چیز جو کہ علم حاصل کرنے کا ذریعہ بنتی ہے وہ تو انسانی عقل ہے، تو انسان اپنی عقل سے جو بھی ذریعہ اختیار کرے گا علم حاصل کرنے کا، وہ سب معتبر ہوتے ہیں، مگر افضل جو ذکر کیا گیا ہے وہ قلم کا علم